बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, अगर आज़ान देने की इतनी ही फजीलत है तो क्यों हजूर अकरम सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने खुद कभी आज़ान नहीं दी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने आज़ान देने के लिए क्यों एक मौज़िन को मुकर्रर किया। मोहतरम नाज़रीन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको ये बताते हैं कि आज़ान देने वाले मौज़िन की क्या फजीलत है। फिर आपको तफसील से बताएंगे कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने खुद कभी क्यों आज़ान नहीं दी। आज़ान इस्लाम का शुआर है, उसकी अहमियत और अज़मत मुस्लिम है और मौज़िन का भी बहुत ऊंचा मुकाम है। अहादीस में मौज़िन की फ़जीलत के सिलसिले में बहुत सारी रवायातें वारिद हैं। चंद रिवायतें मुलायज़ा हों। अब्दुर्रहमान बिन अबी सहसा कहते हैं कि मुझे अबू सईद खिदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि मैं देखता हूँ कि तुम्हें बकरियों और जंगल में रहना पसंद है, इसलिए जब तुम जंगल में अपनी बकरियों को लिए हुए मौजूद हो, नमाज के लिए अजान दो तो तुम बुलंद आवाज़ से अजान दिया करो, क्योंकि जिन्नो अंस बल्कि तमाम ही चीज़ें जो मुअज्जिन की आवाज़ सुनती हैं क़यामत के दिन उस पर गवाही देंगी। अबू सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि ये मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम से सुना है। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की एक रिवायत में है कि जहाँ तक मुअज्जिन की अजान की आवाज़ पहुँचती है, वहाँ तक कि वो तमाम चीज़ें जो उसकी आवाज़ सुनती हैं सब उसके लिए मगफ़िरत की दुआएं करती हैं। हज़रत अबू हुरैरा से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि मुअज्जिन के गुनाह जहाँ तक उसकी आज़ान की आवाज़ जाती है वहाँ तक माफ़ कर दिए जाते हैं। इससे मुराद है कि जहाँ तक आज़ान की आवाज़ जाती है मुअज्जिन के गुनाह उतने वसी भी हो जाएं तब भी अल्लाह ताला मुअज्जिन के गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। जब मुअज्जिन अज़ान देता है, जिस जिस को वो आवाज़ सुनाई देती है वो सब रोज़े क़यामत मुअज्जिन के गुनाहों की बख्शिश का ज़रिया बनेंगे, वो गवाही देंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह ताला मुअज्जिन की गर्दन को तमाम मखलूक से बुलंद फरमा देंगे। मतलब ये है कि अल्लाह ताला मुअज्जिन को क़यामत के दिन बहुत ऊंचा मुकाम अता करेंगे। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सवाब की उम्मीद रखते हुए 7 साल तक अजान दे तो उसके लिए जहन्नुम से खुलासी लिख दी जाती है। हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि इसमें कोई शक नहीं है कि अल्लाह ताला पहली सफ़ पर खड़े हुए नमाजियों के लिए बेशुमार रहमतों का नज़ूल फरमाता है। अल्लाह ताला मुअज्जिन के उसी निस्बत से गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। मुअज्जिन अपनी बुलंद आवाज़ से अजान दे, जितनी दूर तक उसकी अजान की आवाज़ जाती है, जो भी जानदार और बेजानदार उस हैं वो मुअज्जिन की मगफिरत के लिए दुआ करते हैं और अल्लाह ताला से उसके गुनाहों की माफ़ी के लिए दुआ करते रहते हैं। मुअज्जिन की अजान पर जितने नमाजी नमाज अदा करते हैं, अल्लाह ताला उन नमाजियों के सवाब के बराबर मुअज्जिन को सवाब अता कर देता है। मुअज्जिन की हर अजान के बदले 60 नेकियां लिख दी जाती हैं, हर इमामत के बदले में 30 नेकियां लिख दी जाती हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया है, 3 लोग ऐसे होंगे जिनको क़यामत की सख्तियाँ बर्दाश्त नहीं करनी पड़ेंगी। ये 3 शख्स बग़ैर हिसाब व किताब के जन्नत में दाखिल कर दिए जाएंगे। जब अल्लाह ताला अपनी मखलूक से हिसाब किताब ले रहा होगा तो ये 3 शख्स मशक की टीलों पर बैठ कर आराम फरमा रहे होंगे। उनमें से एक वो शख्स है जिसने अल्लाह ताला की रजामंदी हासिल करने के लिए कुरान पाक की तलावत की और इस तरीके से की कि मुक्तदी उससे खुश हो जाए। दूसरा उस शख्स का जिक्र आता है जिसने अल्लाह ताला की रज़ा के लिए लोगों को नमाज के लिए बुलाया। तीसरा वो शख्स है जो हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करे, अपने मातहतों से अच्छा सलूक करे। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि जब मुअज्जिन के अजान देने की आवाज़ शैतान के कानों में पड़ती है तो शैतान मुकाम रोहा तक दूर भाग जाता है। हज़रत सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं
کہ میں نے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مقام روحا کے بارے میں دریافت کیا تو انہوں نے فرمایا کہ مقام روحا مدینہ سے 36 میل کی دوری پر واقع ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے کہ میں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب مؤذن نمازیوں کو بلانے کے لیے اذان دیتا ہے تو اذان کی آواز کان میں پڑتے ہی شیطان دم دبا کر بھاگ جاتا ہے تاکہ وہ اذان کو نہ سنے۔ جب اذان ختم ہو جاتی ہے تو شیطان واپس اپنے ٹھکانے پر آ جاتا ہے۔ جب امامت کہی جاتی ہے تو شیطان پھر بھاگ جاتا ہے۔ جب امامت ختم ہو جاتی ہے تو شیطان پھر واپس آ جاتا ہے تاکہ نمازیوں کے دل میں وسوسہ ڈالے۔ نمازیوں کو نماز سے بہکانے کے لیے ہر کوشش کرتا ہے۔ شیطان نمازیوں کے دل میں ایسی ایسی باتیں ڈال دیتا ہے کہ اس کو یہ یاد نہیں رہتا کہ اس نے کتنی رکعتیں ادا کر لی ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر لوگوں کو اذان اور پہلی صف میں کھڑے ہو کر نماز ادا کرنے کا ثواب معلوم ہو جاتا تو نمازیوں نے پہلی صف پر کھڑے ہونے کے لیے قرعہ اندازی کیا کرنی تھی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ تھے۔ مؤذن حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذان دینے کے لیے کھڑے ہوئے۔ جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اذان ختم کی تو حضرت محمد نے فرمایا جب اذان ہوتی ہے جو شخص یقین کے ساتھ اذان کے لفظوں کو دہراتا ہے تو اللہ تعالیٰ اذان کے لفظوں کو دہرانے والے کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ ایک شخص رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، اذان پڑھنے والے ہم سے زیادہ ثواب حاصل کر لیتے ہیں، کیا کوئی ایسا عمل ہے کہ ہم کو بھی اذان دینے والے کے برابر فضیلت حاصل ہو سکے؟ اس کی بات سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم بھی مؤذن کے پیچھے وہی الفاظ دہرایا کرو جو مؤذن پڑھ رہا ہوتا ہے۔ جب تم اذان کو دہرا چکے ہو تو جو دعا مانگو گے اللہ تعالیٰ تمہاری دعا کو رد نہیں کرے گا۔ محترم ناظرین، آئیے اب بات کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی بھر اذان دی یا نہیں۔ یہ بات یاد رہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نفس اذان تو قطعی طور پر ثابت ہے۔ اس بات سے کوئی مسلمان انکاری نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ سنن ابی داؤد اور جامع ترمذی میں روایت ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نواسے سے نوازا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کانوں میں اذان دی۔ لیکن کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی نماز کے لیے اذان دی؟ علامہ ابن حجر عسقلانی، علامہ زرقائی، امام دارقطنی اور اسی طرح علامہ سہیل کا فرمانا ہے کہ نبی اکرم نے نماز کے لیے کبھی اذان نہیں دی ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ نبی اکرم کا ساری زندگی اذان نہ دینے کا مسئلہ نبی اکرم کے خصائص میں ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ نومولود بچے کے کان میں اذان دینا رسول اکرم سے قطعی طور پر ثابت ہے، لیکن نماز کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اذان دینا ثابت نہیں ہے۔ ائمہ کرام نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اذان نہ دینے کی وجہ یہ لکھی ہے کہ اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی نماز کے لیے اذان دیتے تو پھر آپ کے خلفاء اور بعد میں آنے والے تمام اماموں کو بھی خود نماز کے لیے اذان دینا پڑتی، چونکہ آپ کو منصب رسالت اور حکام شرعیہ مثلا کفار سے قتال، لوگوں کے درمیان فیصلے وغیرہ اس سے بڑی ذمہ داری انجام دینی تھی جو اذان سے زیادہ اہم اور ضروری تھی۔ اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذان دیتے اور اس پر مواطبت فرماتے جس کی بنا پر دوسرے اہم امور میں خلل پیدا ہونے کا خدشہ تھا، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اذان نہیں دی۔ آخر میں اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو نیکی کرنے کی ہدایت دے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے، آمین۔